अस्सलाम वालेकुम। आज की कहानी चंगेज खान की आजमाइश। वसी मंगोल मैदानों में सर्द हवा चीख रही थी। आसमान मटियाले रंग का था। दूर दूर तक जहां नजर जाती बेहद हिसाब घास के मैदान फैले हुए थे। इन्हीं मैदान में एक ऐसा नाम गूंजता जिसने दुनिया के बड़े बादशाहों को लर्जा दिया, चंगेज खान। मगर कहानी फतूहात की नहीं, ये कहानी आखिरी इम्तिहान की, जिसने चंगेज खान के किरदार, उसके इंसाफ और उसके दिल को परखा। पहला हिस्सा, एक अजीम सरदार की वापसी। साढ़े सात को फतवाहत के बाद चंगेज खान वापस वापस करकोरम लौट रहा था। सूरज गुरूब होने का था। उसके घोड़े के कदमों से धूल उड़ रही थी। उसके साथ सैकड़ों सिपाही थे, मगर खान के चेहरे पर थकन नुमायां थी। चंगेज खान ने सरदार जमूका से कहा, हमने बहुत ज़मीनें फतह की, मगर क्या हमने अपने लोगों के दिल भी जीते? जमूका ने हैरत से कहा, खान, आप जैसा फातह दुनिया में नहीं। लोग आपको आसमानी ताकत समझते हैं। चंगेज खान ने मुस्कुरा कर कहा, ताकत का असल इम्तहान फतह नहीं, इंसाफ है। ये वो जुमला था जो चंगेज के मुस्तकबिल बदलने वाला था। दूसरा हिस्सा, बुढ़िया की फरियाद। अगले दिन दरबार लगा। वज़रा, सरदार और सिपाही सब मौजूद थे। अचानक दरबार में एक कमजोर, कांपती हुई बुढ़िया औरत दाखिल हुई। वो सीधी खान के कदमों में गिरी। खान आज़म, मेरे ऊपर जुल्म हुआ है, मुझे इंसाफ चाहिए। चंगेज ने उसे उठाया और पूछा, बताओ बुढ़िया, क्या हुआ है? बुढ़िया ने रोते हुए कहा, जहाँ पर आपकी सरदार ने मेरे अकलौते बेटे को कत्ल किया, उसने कहा था कि मेरा बेटा उसका घोड़ा चोरी कर रहा था, मगर वो झूठा था। मेरा बेटा बेगुनाह था, सिर्फ वो घास काट रहा था। दरबार में सकूत छा गया। चंगेज ने फौरन हुक्म दिया, सरदार को हाजिर किया जाए। कुछ देर बाद सरदार ओगी लाया गया और ताकत, मगरूर और चंगेज के करीबी साथियों में से था। ओगी ने कहा, खान, ये हकीर औरत झूठ बोल रही है। इसका बेटा मेरे घोड़ों के करीब था, मैंने इसे मशहूर समझकर तीर मार दिया। चंगेज ने पूछा, क्या उसके हाथ में कोई हथियार था? ओगी ने खामोश हो गया। क्या उसके पास घोड़ा चुराने की कोई चीज थी? ओगी ने सर झुका लिया। चंगेज खान ने गहरी सांस ली, फिर बोला, मंगोल कानून कहता है कि बेगुनाह के खून का बदला लाजमी है, चाहे वो कातिल खान का सरदार ही क्यों ना, खान का सरदार हो या कोई आम फौजी। दरबार में खड़खड़ाहट हुई। पहली बार किसी ने ताकतवर सरदार के खिलाफ खान को फैसला सुनाते देखा। ओगी ने अपने अहद, अपने इज्जत और मंगोल कानून तोड़ा। इस जुर्म की सजा मौत है। ओगी चीख उठा, खान, मैंने आपके लिए सैकड़ों जंगें लड़ी हैं, क्या आप एक बुढ़िया के लिए मुझे मार देंगे? चंगे ने सख्ती से कहा, जंगे वफादारी दिखा दी, मगर इंसाफ तुम्हारे किरदार को परखता है। आज तुम इस इम्तिहान में नाकाम हुए। ओगी को दरबार के सामने सजा दी गई। बुढ़िया बेख्तियार रोती रही, मगर उसकी आंखों में पहली बार सुकून आया। चंगेज खान ने सोचा, अगर इंसाफ किसी के खून और रिश्ते या दोस्ती से कमजोर पड़ जाए तो वो इंसाफ नहीं रहता। तीसरा हिस्सा, खान की बेटों का खिलाफत। चंगेज के 4 बेटे हैं, जोजी, चौकताई, उगदरी और तोरी। इस शाम सब खान के खेमे में जमा थे। जोजी जो सबसे बड़ा था, अक्लमंद, नरम दिल। चौकताई सख्त मिजाज और सख्तगीर था। चौकताई ने गुस्से से कहा, अब्बा जान, आपने ओगी की जैसे सरदार को मारकर सिपाहियों में खौफ पैदा कर दिया। फौज को सख्ती चाहिए, इंसाफ नहीं। जोजी ने जवाब दिया, फौज जुल्म से नहीं, ईमान से ताकतवर बनती है। चौकताई बोला, अगर हम हर गरीब का मुकदमा सुनेंगे तो सल्तनत कैसे चलेगी? जोजी ने हाथ उठाया, सल्तनत ताकत पर नहीं, इंसाफ पर खड़ी होती है। चंगेज ने बेटों को खामोश कराया, तुम दोनों सही हो, मगर मुकम्मल नहीं। ताकत जरूरी है, मगर ताकत बगैर इंसाफ के से जुल्म है। याद रखो, एक खानदान की बुनियाद मोहब्बत है, सल्तनत की बुनियाद इंसाफ है, और एक फातेह की बुनियाद खुद पर काबू है। चौथा हिस्सा, गांव का इम्तिहान। चंद दिन बाद चंगेज ने फैसला किया कि वो तनहा बेस बदल कर आसपास के देहात का दौरा करेगा, ताकि देखे कि उसके हुक्म वाकई नाफिज रहे या नहीं। एक चरवाहे के लिबास में पहन के गाँव में गया। वहाँ एक जगह उससे देखे कि मंगोल सिपाही गरीब किसान पर तशद्दुद कर रहा है। सिपाही बोला, तुमने खराज कम कर दिया, तुम सजा के मुस्तहिक हो। किसान गड़गड़ाया, मेरे खानदान भूखा है, मैं पूरी रकम नहीं दे सकता, मगर आज शाम तक दे दूंगा। सिपाही ने उसे फिर मारा। चंगेज खान ने आगे बढ़कर सिपाही का हाथ रोका। सिपाही ने गुस्से से कहा, तुम कौन हो मामूली चरवाहे, दूर हटो। चंगेज खान ने सिपाही को जोर से धक्का दिया और कहा, क्या तुम्हें अपने कानून याद नहीं?
کمزور پر ظلم حرام ہے۔ سپاہی نے تلوار کھینچی اور چنگیز خان کی گردن پر رکھ دی۔ اگر ایک چرواہا مجھے حکم دے گا تو میں اسے قتل کر دوں گا۔ ایک لمحہ ٹھہرا، پھر چنگیز نے آہستہ سے کہا، تم واقعی نہیں پہچانتے میں کون ہوں؟ سپاہی کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ خان اعظم، چنگیز نے حکم دیا، یہ کسان بے گناہ اور تم نے منگول قانون کی خلاف ورزی کی ہے، سزا بھگتو۔ سپاہی کو گرفتار کر لیا گیا۔ کسان خان کے قدموں میں گر گیا۔ خان، آپ نے ہمیں انسان سمجھا، ہمارے لیے آواز اٹھائی، یہ احسان ہم کبھی نہیں بھولیں گے۔ چنگیز نے اس کے قدموں پر ہاتھ رکھا، چنگیز نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میری حکومت تم جیسے لوگوں کے لیے ہے، تم پر نہیں۔ پانچواں حصہ، ایک بیٹی کی بغاوت۔ چغتائی جو سخت دل تھا یہ سب برداشت نہ کر سکا۔ اس نے کہا، ابا جان آپ نرم پڑ رہے ہیں، منگول کبھی رحم نہیں کرتا، یہ نئی روش سلطنت کمزور کر دے گی۔ چنگیز نے سخت لہجے میں کہا، رحم کمزور نہیں ہوتا، طاقت ہوتا ہے۔ چغتائی ناراض ہو کے چلا گیا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ دنیا کا سب سے بڑا فاتح اب دنیا کی کیوں بات کر رہا ہے۔ چھٹا حصہ، دشمن کا تحفہ۔ اس دوران خبر آئی کہ ایک ہراساں سفیر آیا ہے، وہ خوارزم شاہ کی جانب سے تھا، وہی دشمن جس سے چنگیز کی جنگ جاری تھی۔ سفیر نے کہا، خان صاحب میرے ملک آپ سے صلح چاہتا ہے، یہ ہمارے بادشاہ کی طرف سے تحفہ ہے۔ تحفے میں ایک بہترین گھوڑا، لیکن گھوڑا زخمی تھا۔ چنگیز نے گھوڑے کے زخم دیکھے، تحفہ نہیں، یہ تو زخم میرے لیے پیغام ہے۔ سفیر نے سر جھکایا، خان سچ یہ ہے کہ ہمارا شاہ کے مشیر آپ کی توہین کرنا چاہتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ آپ رحم دل ہو رہے ہو۔ یہ سن کر چنگیز کا غصہ بڑک اٹھا، دنیا کو لگا کہ چنگیز خان نرم پڑ گیا ہے، یہ میری آخری آزمائش ہے، مجھے ثابت کرنا ہوگا کہ انصاف نرمی نہیں طاقت ہے۔ لیکن اس بار جنگ سے پہلے چنگیز نے فیصلہ کیا کہ وہ سفیر کا امان دے گا۔ تم محفوظ ہو، تم دشمن کے سفیر ہو، مجرم نہیں، جا کر اپنے بادشاہ سے کہہ دو۔ چنگیز خان رحم بھی کرتا ہے اور سزا بھی، دونوں کا فیصلہ جرم پر ہوتا ہے۔ ساتواں حصہ، بڑا فیصلہ۔ چند دن بعد جاسوسوں نے خبر دی کہ خوارزم نے دوبارہ دھوکہ دے دیا۔ چنگیز خان کی آنکھوں میں بجلی سی کون گئی، اب انصاف کا وقت آیا ہے۔ وہ رات بھر خیمے میں جاگتا رہا، اس نے دنیا کے نقشے، جنگ کے منصوبے اور اپنے لوگوں کے حقوق یاد کیے۔ پھر وہ فجر سے پہلے خیمے سے نکلا، اس کے سردار خاموش کھڑے تھے۔ چنگیز نے کہا، فاتح میرا مقصد نہیں، انصاف میرا قانون ہے، جو قوم کو دھوکہ دے وہ امن کی مستحق نہیں۔ آج ہم جنگ نہیں لڑیں گے، آج ہم ایک نظام قائم کریں گے جہاں ظلم کرنے والا بچ نہیں سکے گا۔ آٹھواں حصہ، خان کی سچائی۔ عین روانی سے پہلے چنگیز نے اپنے بیٹوں کو بلایا، جو نرم دل تھا، مگر تم نے مجھ سے انسانیت سیکھی ہے۔ چغتائی تم سخت ہو، تم نے مجھ سے بہادری سیکھی ہے۔ اگری تم نے نظم و ضبط سیکھا ہے۔ تولی تم نے وفاداری سیکھ لی ہے۔ مگر یاد رکھو میرا اصل وارث وہ ہوگا جو ان سب میں انصاف پیدا کرے گا۔ بیٹے حیران ہو گئے۔ نواں حصہ، چنگیز خان کا آخری پیغام۔ جنگ سے پہلے چنگیز خان نے پوری سلطنت کے سامنے اعلان کیا، میں نے دنیا دیکھی ہے، طاقت دیکھی ہے، خون ریزی دیکھی ہے، مگر سب سے طاقت چیز انصاف ہے۔ یہی وہ چیز ہے جو سلطنت کو زندہ رکھتی ہے۔ جو مجھ سے پہلے بادشاہ آئے وہ زمینیں چھوڑ گئے، لیکن میں انصاف چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ مسلسل ہوائیں چل رہی تھی، خان کے الفاظ دور دور پھیل رہے تھے۔ 10واں حصہ، ایک فاتح کا امتحان۔ جنگ شروع ہوئی، مگر چنگیز خان نے ہر جگہ ایک اصول نافذ کیا، بے گناہ کو ہاتھ نہ لگایا جائے، جرم ثابت ہونے پر ہی سزا ملے، عورتیں اور بچوں کو مکمل تحفظ ملے، سپاہی منگول قانون سے تجاوز نہ کریں۔ یہ حکم سن کر دشمنوں نے کہا، یہ وہ چنگیز خان ہے جس سے ہم ڈرتے تھے، یہ تو انصاف کرنے والا بادشاہ ہے۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جب دنیا نے پہلی بار چنگیز خان کے دوسرے روپ کو دیکھا، ایک فاتح نہیں، ایک منصف۔ اختتام، ایک غیر روایتی چنگیز خان نے اس جنگ میں دشمن کو شکست دی، مگر صرف تلوار سے نہیں، اپنے انصاف کی وجہ سے۔ واپسی پر اس نے ایک انوکھا حکم دیا، آج سے منگول سلطنت میں کوئی بھی شخص بغیر گناہ کی سزا نہیں پائے گا۔ طاقت میرے ہاتھ میں ہے، مگر انصاف میرے دل میں ہے، یہی میری آخری آزمائش ہے اور میں نے اسے قبول کیا۔ تاریخ نے ہمیشہ چنگیز خان کو فاتح قرار دیا، مگر اس کی کہانی میں وہ ایک انسان کے طور پر سامنے آتا ہے، جس نے موت، طاقت اور ان کے درمیان بھی انصاف کو زندہ رکھا۔